अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से एक बार फिर खुश आमदीद। एक बार फिर कौम जो है वो सड़कों पे आ गई है। जमहूर जो है अपनी ताकत का मुजाहरा कर रही है और उसने ये ताकत का मुजाहरा यकजहती के इजहार के लिए किया है। किसके साथ यकजहती? यकजहती चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के साथ, बंदयाल साहब के साथ। क्योंकि जब से बंदयाल साहब ने ये फैसला, चीफ जस्टिस बंदयाल साहब ने ये फैसला दिया है कि 14 मई तक इलेक्शन कराने हैं, आइन के मुताबिक सिलसिले होने चाहिए, 90 दिन की जो शिक है वो पूरी होनी चाहिए, जो कि पूरी नहीं होती नजर आ रही, लेकिन उन्होंने फैसला सुनाया और उन्होंने बहुत से मामलात जो हैं उनको आईनी पैराहे में एक्सप्लेन किया और उसके ऊपर फैसले दिए। अब उन फैसलों के रद्द अमल में हुकूमत जो है, जो इस वक्त हुकूमत वक्त है, PDM अलायंस जो है वो बिल्कुल खिलाफ हो चुकी है और वो मुख्तलिफ तरीक़ों से जो इंस्टीट्यूशन है, जिसे हम बड़ा इंस्टीट्यूशन और अहम इंस्टीट्यूशन कहते हैं, जिसे जो कि लीगल पूरी प्रोटेक्शन पूरे मुल्क के लिए है और आइन को जो एग्जीक्यूट करवाता है, उसको इम्प्लीमेंट करता है, उसमें अदालतें हैं और उसमें अदालत उज़्मा है। तो हम देखते हैं कि हुकूमत वक्त जो है अदालत उज़्मा और उनके चीफ जस्टिस को मलाइन करने में कोई कसर रवा नहीं रख रहे, चाहे वो ख्वाजा आसिफ साहब की पार्लियामेंट में खड़ी तकरीर हो या दीगर मामलात हों। वो उठ उठ के अब कह रहे हैं कि हम जवाब तलबी करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। जो आपकी सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस और प्रोसीजरल लॉज हैं उनके अंदर एकदम तब्दीली करके एक कानून पास करवाने की कोशिश की गई, वो भी हुकूमत वक्त की तरफ से, ताकि बंदयाल साहब के होते हुए सुप्रीम कोर्ट जो है वो हुकूमत को बिल्कुल एक आंख नहीं भा रही और उसको अब वो सियासी रंग दे रहे हैं। और सियासी रंग ये है कि सहूलतकारी दी जा रही है। हालांकि मुकदमा जो है, अगर आप उसकी शिकें पढ़ें, उस मुकम्मल फैसले को पढ़ें, तो आपको समझ आती है कि आइन की वजाहत की भी इसमें ज़रूरत नहीं। आइन जो कह रहा है उसी को उन्होंने कहा है एग्जीक्यूट सुप्रीम कोर्ट करे। लेकिन चीफ जस्टिस साहब और सुप्रीम कोर्ट और इस इदारे के ख़िलाफ़ जो है एक बड़ी मजबूत किस्म की मुहिम चलाई जा रही है और इसी मुहिम को तोड़ने के लिए इमरान खान साहब, जो कि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं, उनको उन्होंने कॉल दी और कहा कि हम निकलें बाहर और यकजहती का इजहार करें। तो हमने देखा कि लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर में एक बड़ी तादाद लोगों की सड़कों के ऊपर आई और वो सिर्फ़ और सिर्फ चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब जो हैं उनके साथ कि हम शाना बशाना खड़े हैं, उनके फैसलों के साथ शाना बशाना खड़े। और ये बात बड़ी गौरतलब है कि जब आपको वो मेरे ख्याल से माजी भूला नहीं होगा, जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही ने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया, फिर उसके बाद आ जाते हैं माजी करीब के अंदर आ जाते हैं कि जब हमने सुना कि साद रफ़ीक साहब जो हैं एक मंझे हुए मुस्लिम लीग नून के वो खिलाड़ी हैं, उनका ये बयान जो है वो हर एक ने बड़े वो कहते हैं सुकून से और मुकम्मल सुना हुआ है कि हम लोहे के चने चबवा देंगे। फिर जावेद लतीफ़ साहब की बात करें, मरहूम मुशाहिद अब्दुल्ला साहब की बात करें, तो उनकी बातें भी नहीं भूलती कि आपने कहाँ जाना है, रहना तो यहीं है, कहाँ जाएंगे, ये पोजीशंस तो ख़त्म हो जाती हैं। तो ये जो धमकियां थी कि लोहे के चने चबवा देंगे और आप कहाँ जाएंगे, आपके बाल बच्चों ने यहीं रहना है, ये धमकियां PTI की तरफ से नहीं आई, ये धमकियां मुस्लिम लीग नून की तरफ से आई। और ये माजी करीब की बातें मैं आपसे बता रहा हूँ, आज से कोई 4-5 बरस पहले की बातें हैं। ये सारे जुमले हमें सुनने को मिले हैं और इन जुमलों के ऊपर हमें यह समझ आती है कि अगर धमकाया जा रहा है तो एक पार्टी की तरफ से ही पूरी अदालत को और अदालत के निज़ाम को जो है वो थ्रेट किया जा रहा है। क्या ये काबिल कबूल है? यकीनन ये काबिल कबूल नहीं है। इमरान खान साहब ने एक गैजेटेड ऑफिसर खातून के बारे में चंद बातें कर दी थी तो उनको जाके उन्होंने माजरत करना पड़ी। सो आप इस बात को समझिए, वो जो जिसे वो कहते हैं ना, माफिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि एक साहब जो वज़ीर आज़म रहे और उन्होंने एक गैजेटेड ऑफिसर को ये कहा कि तुम्हें हम आके पूछेंगे, यानी जब हम हुकूमत में आएंगे तो हम तुमसे जवाब तलबी करेंगे जो तुम कर रही हो। तो उसके ऊपर एक बहुत बड़ी हाइप क्रिएट हुई और इमरान खान साहब की दिली कि वो गए और उन्होंने जाके मुलाकात की भी कोशिश की, वो मिली नहीं, लेकिन उन्होंने नोट दिया कि उन्हें बता देना कि मैं आया था, कि वी टेक आवर वर्ड्स बैक, वो एक जोश खिताबत में जो भी कह गए। लेकिन ऑन दी अदर हैंड लोहे के चने चबवा देंगे, आपके बच्चे भी यहाँ हैं, आप कहाँ जाएंगे, वो लोग तो धड़ल्ले से फिर रहे हैं, उनको तो कोई टेंशन ही नहीं है। सो वो धड़ल्ले से आज भी जी रहे हैं, वजारतें कर रहे हैं, हुकूमत कर रहे हैं, सब कर रहे हैं और उसके साथ साथ वो अदालत उज़्मा को और उसमें बैठे जो जजेस हैं उनको थ्रेट भी कर रहे हैं, उन्हें चैलेंज भी कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब की ये जो कॉल थी यकजहती के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थी और लोगों ने
اس جو معاملے میں جو سڑکوں پہ آئے وہ بھی قابل دید ایک نظارہ تھا۔ اور یہاں پہ یاد رکھیں کہ آپ کو وہ واقعہ یاد ہوگا، جج ارشد ملک جو ہیں، جنہوں نے بنیادی طور پہ 2016 میں عزیزیہ اسٹیل مل کے اوپر سینٹنس کیا تھا نواز شریف صاحب کو، ان کے ایک ویڈیو گیٹ 2020 میں سامنے آیا تھا، جب مریم نواز صاحبہ نے ایک پریس کانفرنس کے اندر ایک ویڈیو چلا دی تھی جس میں ارشد ملک صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بلیک میل کر کے فیصلہ رکھوایا گیا۔ اب اس ویڈیو کو اب خیر اس کو ڈسکس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، ارشد ملک صاحب مرحوم اب اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن ان کے بیٹے نے کہا کہ انہیں کارڈیک اریسٹ ہوا تھا، لیکن اس ویڈیو میں وہ نشے کی حالت میں تھے۔ تو آپ کو تو یہ پتا ہے کہ نشے کی حالت میں تو گواہی نہیں مانی جاتی، تو اس کو بنیاد بنا کے کیا ایک ڈھنڈورا پیٹا گیا۔ تو یہ جو ججز کے ساتھ کھیلنا، ججز کو ٹیون اپ کرنا، ججز کو تھریٹ کرنا، یہ جو وتیرہ ہے، کیا یہ جمہوری وتیرہ ہے؟ مریم اورنگزیب صاحبہ آئین، جمہوریت کا اکثر وہ راگ الاپتی ہیں، تو کیا یہ جمہوری انداز ہے کہ آپ ججز کو ملائن کریں؟ کیا یہ جمہوری انداز ہے کہ قانون کی پاسداری اور قانون کو ایگزیکیوٹ کروانے والے جو ہیں ان کو آپ جو ہے وہ معاشرے کے لیے ایک مزاح بنا کے رکھ دیں اور ان کی تذلیل میں کوئی کسر نہ چھوڑیں؟ سو ٹیکنیکلی دس از ناٹ تھنگز ہیو ٹو بی ڈن، اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ جن ممالک میں ایسا ہوتا ہے وہ الٹیمیٹلی بنانا ریپبلک کہلاتے ہیں۔ پاکستان بنانا ریپبلک، اس کو بنانے کی کوشش بہت کی جا رہی ہے افراد کی طرف سے، جو اداروں کو ملائن کرتے ہیں، وہ ادارہ چاہے جوڈیشری کا ہو، وہ ادارہ چاہے آرم فورسز کا ہو، وہ کوئی بھی معتبر ادارہ ہو، جب اس کو صرف ملائن کرنا پرپز ہو، اور ملائن کرنے کا پرپز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے لیے وہ انہوں نے کچھ درست نہیں کیا، تو یہ آپ کی نہ جمہوریت سے محبت کا اظہار ہے، نہ وطن سے محبت کا اظہار ہے۔ سو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے عوام سڑکوں پہ آئی۔ عوام ہی منبع ہے اس طاقت کا جس کو انجوائے کرتے ہیں چند لوگ بڑی بڑی جگہوں پہ بیٹھ کے، اور اسی کے بیس کے اوپر ٹیکس کے پیسوں سے وہ ہر چیز جو ہے اس کو جیتے ہیں، اور پھر ان کے پاس طاقت بھی ہوتی ہے، شہرت بھی ہوتی ہے، اور سب ملتا ہے۔ یہ سب اس کا جو منبع ہے وہ وہی جمہور ہے جو ہمیں سڑکوں پہ نظر آئی، عمران خان کی کال پہ چیف جسٹس صاحب کے ساتھ وہ کھڑے رہے۔ مجھے فیض صاحب کا وہ کلام اس موقع پہ یاد آتا ہے کہ نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ تو خواتین و حضرات، آئین کی پاسداری ہو، اس ملک کی ترقی ہو، اس ملک کی معاشی استحکام کی بات ہو، سیاسی استحکام کی بات ہو، یہ تبھی ممکن ہے جب اداروں میں موجود لوگ جب فیصلے سناتے ہیں، خاص طور پہ عدالت عظمیٰ، تو اس کو کنفیوژن کا شکار نہ کیا جائے، کیونکہ جب آپ اسے کنفیوژن کا شکار کرتے ہیں تو یقیناً آپ اس ادارے اور اس ادارہ جس ملک میں ہے اس سے آپ محبت نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو کسی ادارے کے یعنی کہ عدالت کے فیصلے سے اختلاف ہے تو آپ کے پاس ایک قانونی چارہ جوئی کا ذریعہ ہے، طریقہ ہے، آپ وہ استعمال کرتے ہیں، and that's all what you do۔ لیکن جب آپ اس کو جوڈیشل ایکٹیوزم کا نام دیتے ہیں اور آپ پھر تہمتیں دوسروں پہ لگانے لگتے ہیں، اور پھر آپ آڈیو لیکس کے ذریعے دوسرے کو ملائن کرتے ہیں، تو دوسرے کو ملائن کرنا آپ کی اپنی ill intention اور بدنیتی کا اظہار ہوتا ہے۔ پاکستان اس وقت جس گھمبیر معاشی مشکل میں ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست ایک بھنور میں پھنسی ہوئی ہے، اور اس بھنور میں پھنسانے والا عمران خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے، بلکہ وہ جید سیاستدان ہیں جن کے پاس 35-40 سال کا تجربہ ہے، اور وہ اس پاک ملک اور اس کے آئین اور اس کی عدالتوں اور اس کے سیاسی نظام کو بھنور میں پھنسائے ہوئے ہیں، اور اسے نکالنے سے وہ قاصر ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے اگلے ویلاگ تک کے لیے۔ خدا حافظ۔